दोस्तों इस वीडियो के अंदर मैंने 3 स्टेप्स पर मुश्तमिल एक फ्रेमवर्क बताया है। जब तक आप इस फ्रेमवर्क को इस्तेमाल नहीं करोगे तब तक आप जो कुछ भी पढ़ोगे सीखोगे वो भूल ही जाओगे। जो भी इंसान किसी भी चीज को लंबे अरसे तक याद रख पाता है वो जानते हुए या ना जानते हुए इस फ्रेमवर्क का ही इस्तेमाल करता है। ये फ्रेमवर्क सिर्फ पढ़ाई में आपकी मदद नहीं करता बल्कि चीजों को समझने में और उनको लंबे अरसे तक याद रखने में आपकी मदद करता है। तो आप शायद सोचो कि अगर ये फ्रेमवर्क इतना पावरफुल है तो इसको इस्तेमाल करना बड़ा मुश्किल होता होगा। नहीं दोस्तों, बल्कि इसके बरअक्स इसको इस्तेमाल करके ही आप आसानी के साथ पढ़ाई कर सकते हो और चीजों को सीख सकते हो। अगर आप इसका इस्तेमाल नहीं करते तो आपको पढ़ाई में और किसी भी चीज को सीखने में बड़ी मुश्किल होगी, और जैसे ही आपको मुश्किल होगी आपकी तवज्जो भी पढ़ाई में नहीं लग पाएगी। ये वीडियो नहीं आपके हाथ में खजाना आ गया है, इसमें मैंने डिटेल के साथ समझाने की कोशिश की है। वीडियो लंबा हो सकता है लेकिन पूरा देखिएगा, 2-3 बार देखिएगा। अगर आपने कोई स्किल सीखनी है या फिर कोई कोर्स करना है, जैसे प्रोग्रामिंग का, ग्राफिक डिजाइनिंग का, अकाउंटिंग का, कोई भी कोर्स हो सकता है, उस सूरत में भी यही सिर्फ वो फ्रेमवर्क है जो आपको आसानी के साथ चीजों को लंबे अरसे तक याद रखने में, समझने में, सीखने में मदद कर सकता है, वरना आप अपने कोर्सेज को भी दरमियान में छोड़कर भाग जाओगे। दोस्तों इस फ्रेमवर्क के 3 हिस्से हैं और तीनों हिस्से ही बराबर की अहमियत रखते हैं। अब चलते हैं पहले हिस्से फाइनमैन तकनीक की तरफ। प्रोफेसर रिचर्ड फिलिप्स फाइनमैन थ्योरेटिकल फिजिसिस्ट थे। वो फिजिक्स को और बहुत मुश्किल साइंस के कंसेप्ट्स को एक आम इंसान को भी बड़ी आसानी के साथ समझा दिया करते थे, जिसकी वजह से इनका उल्टा नाम द ग्रेट एक्सप्लेनर यानी कि अजीम वजाहत करने वाला पड़ गया था। इनके काम से बिल गेट्स इतना मुतासिर थे कि बिल गेट्स ने इनके सारे के सारे लेक्चर्स खरीद कर फ्री में पब्लिकली अवेलेबल करवा दिए थे। दोस्तों फाइनमैन तकनीक के 3 फेजेस हैं। सबसे पहला फेज है समझने की कोशिश करें और उसको समझें। आपने जिस भी चीज को याद करना है सबसे पहले आप उस चीज को पढ़ें। अगर आपको समझ आ जाती है तो ठीक है, अगर समझ नहीं आती तो फिर भी आप उसको दोबारा पढ़ के समझने की कोशिश कर सकते हैं। इस तकनीक के दूसरे फेज के अंदर आपने जो कुछ समझा है आप उस चीज को किसी दूसरे इंसान को समझाने की कोशिश करते हैं। हो सकता है कि आपके पास कोई दूसरा इंसान अवेलेबल ना हो, उस सूरत में आप इमेजिन कर सकते हैं कि आप किसी दूसरे इंसान को समझा रहे हैं। जब आप समझाने की कोशिश करोगे तो पहले 1-2 बार आप सही तरह से समझा नहीं पाओगे, आप दरमियान में कहीं अटक जाओगे, तो आपने परेशान नहीं होना, दोबारा से समझाने की कोशिश करनी है, ऐसा आपके साथ होगा। अब फाइनमैन तकनीक का तीसरा फेज और सबसे इंपॉर्टेंट फेज, इस फेज के अंदर जो पहले आपने पढ़ा था, जो आपने समझाया था, उस चीज को किसी 10 साल के बच्चे के समझाने की कोशिश करनी है। उस चीज को इतने आसान अल्फाज के अंदर समझाने की कोशिश करनी है कि एक 10 साल का बच्चा, एक अनपढ़ इंसान, उसको भी समझ आ जाए कि क्या बात हो रही है। किसी भी मुश्किल अल्फाज का इस्तेमाल नहीं करना, अपने अल्फाजों को आसान रख के समझाना है। जब आप इस तरह समझाने की कोशिश करोगे तो हो सकता है कि आप इतने ज्यादा आसान अल्फाज के अंदर समझा ही ना पाओ, लेकिन जब आप 3-4 बार मुसलसल कोशिश करोगे तो आपको वो चीज खुद एकदम अच्छी तरह से समझ आ जाएगी और आप किसी 10 साल के बच्चे को भी वो चीज समझाने के काबिल हो जाओगे। बस आपने करना यह है कि उस चीज को एकदम आसान अल्फाज में रखना है। इस चीज को हम एक एग्जाम्पल के साथ समझते हैं। मिसाल के तौर पर आपने न्यूटन्स थर्ड लॉ ऑफ मोशन पढ़ना है, समझना है, याद करना है। सबसे पहले आप न्यूटन्स थर्ड लॉ ऑफ मोशन को बुक से या कहीं भी पढ़ेंगे, जैसे कि न्यूटन्स थर्ड लॉ ऑफ मोशन कहता है कि हर एक्शन का एक बराबर लेकिन मुखालिफ रिएक्शन होता है। सबसे पहले आपने इस डेफिनेशन को पढ़ा, समझने की कोशिश करें इसमें क्या बात हो रही है। हर एक्शन का एक रिएक्शन होता है, वो मुखालिफ सिमत में होता है, बराबर होता है। इस चीज को समझें पहले फेज के अंदर। अब चलते हैं दूसरे फेज के अंदर। इस फेज के अंदर जो आपने समझ लिया है इसे हमने समझाना है किसी दूसरे इंसान को। अब दूसरा इंसान अवेलेबल नहीं है तो हमने खुद ही इमेजिन करके किसी दूसरे को समझाने की कोशिश करनी है। जब आपने किसी दूसरे को समझाना है तो उस वक्त आप इस तरह समझाओगे कि अगर आप किसी दीवार पर फोर्स लगाओगे तो वो दीवार भी आप पर फोर्स लगाएगी। अब यहाँ पे फेज 2 कंप्लीट हो जाता है। आपने किसी दूसरे को समझा दिया और बगैर अटके हुए एकदम आसानी के साथ समझा दिया। अब सबसे मेन फेज 3 आ जाता है, जिसमें आपने सादा अल्फाज इस्तेमाल करने हैं कि एक बच्चे को भी समझ आ जाए। इसमें आप कैसे समझाओगे? अगर आप दीवार पर मुक्का मारोगे तो दीवार भी उतनी जोर से आपको मुक्का मारेगी। अब ये चीज एक बच्चे को भी समझ आ जाएगी, ये चीज एक अनपढ़ को भी समझ आ जाएगी, सबको समझ आ जाएगी, लेकिन इन सबसे हटके ये चीज अब मुकम्मल तौर पर आपको समझ आ जाएगी। दोस्तों अब हम चलते हैं अपने फ्रेमवर्क के दूसरे स्टेप की तरफ, फ्लैश कार्ड्स। दोस्तों साइंटिस्ट ने बहुत सारी रिसर्चेस की हैं जिसमें पाया गया है कि सबसे ज्यादा एफिशिएंट तरीके से अगर हम किसी चीज को याद कर सकते हैं या लंबे अरसे तक याद रख सकते हैं
تو وہ چیز ہے فلیش کارڈز۔ آپ شاید پوچھو کہ فلیش کارڈ کیا ہوتا ہے؟ دوستو یہ ایک پیپر کا ٹکڑا ہی ہوتا ہے، اس کی ایک سائڈ پر ہم نے کوسچن لکھا ہوتا ہے اور اس کی دوسری سائڈ پر ہم نے آنسر لکھا ہوتا ہے۔ دوستو دیکھنے میں یہ کوئی خاص چیز نہیں لگتی، لیکن جب ہم اس کا استعمال کرتے ہیں تو پھر ہمیں چیزیں بہت اچھی طرح سے یاد ہوتی ہیں۔ آپ نے کرنا یہ ہوتا ہے کہ جو بھی آپ نے سمجھا ہے اس کے اندر جتنے بھی کوسچن آنسرز بن پاتے ہیں ان کے کوسچن آنسرز کے فلیش کارڈ بنا لینے ہوتے ہیں۔ بعد میں آپ نے کسی ایک رینڈم فلیش کارڈ کو اٹھانا ہوتا ہے، اس پہ لکھا ہوا کوسچن پڑھنا ہوتا ہے اور اس کا جواب دینے کی کوشش کرنا ہوتی ہے۔ جب آپ جواب دے چکے ہوں اس کے بعد میں آپ نے اس کو الٹا کر جو جواب اس فلیش کارڈ کے پیچھے لکھا ہے اس کو پڑھنا ہے، اور جو آپ نے جواب دیا تھا اور جو پیچھے لکھا ہے ان دونوں کو میچ کر کے دیکھنا ہوتا ہے۔ اب آپ پوچھو گے کہ اس میں خاص بات کون سی ہے؟ دوستو فلیش کارڈز کے اندر خاص بات جو ہے وہ میں اس فریم ورک کے تیسرے سٹیپ کے اندر بتاؤں گا۔ بس آپ یہ سمجھ لیں کہ آپ نے اس طرح سے فلیش کارڈز بنانے ہیں، لیکن پرسنلی دوستو میں خود فلیش کارڈز نہیں بناتا کیونکہ ان کو سنبھالنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے، پیپروں کو کاٹنا پڑتا ہے اور بعد میں بعض اوقات جو ہمارے کارڈز ہوتے ہیں وہ گم ہو جاتے ہیں یا پھر میتھ کے کارڈز اور فزکس کے کارڈز مکس ہو جاتے ہیں، مسئلہ ہوتا ہے۔ بلکہ میں جو سمپل کام کرتا ہوں، جس طرح سے ہم رجسٹر پر اوپر کوسچن اور نیچے آنسرز لکھتے ہیں میں اسی طرح سے لکھتا رہتا ہوں، اور جب میں نے فلیش کارڈز کو پڑھنا ہوتا ہے تو میں ایک پیپر کا ٹکڑا لے کے جواب کے اوپر رکھ دیتا ہوں، سوال کو پڑھتا ہوں اور پھر اس کا جواب دے دیتا ہوں، یعنی کہ فلیش کارڈز کا کام ختم کر کے پیپر کے اوپر ہی سارا کچھ لکھ دیتا ہوں۔ اب آپ نے فائنمن تکنیک لگا کر جو چیز سمجھی ہے اس کے سوالات بنا لینے ہیں۔ جیسے کہ آپ کا سوال ہو سکتا ہے کہ جب آپ دیوار پر مکہ مارتے ہو تو درد کیوں ہوتا ہے؟ اوپر آپ یہ سوال لکھو گے، اس کے نیچے اب آپ نے اس کا جواب لکھنا ہے۔ جب آپ دیوار پر مکہ مارتے ہو تو دیوار بھی اتنی ہی زور سے آپ کو مکہ مارتی ہے۔ اسی طرح سے اس کے اندر اور بھی جتنے کوسچنز ہیں ان کو نکال لینا ہے، جیسے کسی ایکشن کے بعد کیا ہوتا ہے، اسی طرح سے ہم اس کا جواب لکھ دیں گے ایکشن کے بعد ری ایکشن ہوتا ہے، لیکن ری ایکشن مخالف سمت میں ہوتا ہے۔ اس طرح سے دوستو ہم نے کوسچن آنسرز بنا کے لکھ دینے ہیں۔ یہ کوسچن آنسر آپ نے صرف ایک بار بنانے ہیں اپنی زندگی میں، بعد میں ان کوسچن آنسرز سے آپ نے ریویژن کرنی ہے۔ جب بھی آپ کو بھولے گا تو آپ ان کوسچن آنسر سے اپنی ریویژن کر پائیں گے۔ اس چیز کا آپ نے بالکل خاص خیال رکھنا ہے کہ کوسچن جو ہیں وہ بہت بڑے نہ ہوں۔ جیسے کہ فزکس کے دوسرے چیپٹر میں ہم نے کیا سیکھا، یہ ایک ایسا کوسچن ہے جو آپ کو اپنے فلیش کارڈز پر نہیں لکھنا چاہیے کیونکہ اس کے اندر بہت ساری چیزیں ہیں جو آپ نے سیکھی ہیں، بلکہ آپ نے ان چیزوں کا لکھنا ہے کہ فلاں چیز کیا ہے، فلاں چیز کیا ہے، اور اپنے سوالات کو بہت چھوٹا بھی نہیں کر دینا بلکہ درمیانے سائز کے سوالات رکھنے ہیں جن کا جواب ایک پیراگراف کے اندر یا ایک لائن کے اندر دیا جا سکتا ہو۔ دوستو فلیش کارڈز بنانے کے بعد ہم چلتے ہیں اپنے فریم ورک کے تیسرے سٹیپ کی طرف، ایکٹیو ریکال اینڈ اسپیسڈ ریپیٹیشن۔ دوستو ڈاکٹر ڈنلوسکی اور جیف کارپیکے نے 2 گروپس پر ریسرچ کی تھی۔ انہوں نے 2 گروپس کو لیا، ایک گروپ کا نام گروپ اے اور ایک کا نام گروپ بی تھا۔ گروپ اے کو کہا گیا کہ تم نے 3 گھنٹے پڑھنا ہے اور گروپ بی نے بھی 3 گھنٹے پڑھنا تھا، لیکن ان دونوں نے الگ الگ میتھڈز سے پڑھنا تھا۔ گروپ اے کو کہا گیا کہ آپ ایک چیز کو بار بار پڑھو اور اس کو یاد کرنے کی کوشش کرو۔ دوسری طرف گروپ بی کو کہا گیا کہ تم چیزوں کو صرف ایک بار پڑھو اور اس کے بعد میں جو پڑھا ہے اس کا اپنے آپ کو جواب دو، اپنے آپ کا خود ٹیسٹ لو۔ صرف ایک بار پڑھنا ہے، بعد میں خود کو خود کا ٹیسٹ دینا ہے۔ دوستو دونوں گروپس کے پاس 3 گھنٹے تھے پڑھائی کرنے کے لیے۔ جب ان دونوں کا رزلٹ آیا تو گروپ بی نے، جنہوں نے ایک بار پڑھ کے بعد میں اپنے آپ کو ٹیسٹ دینا تھا، ان کی پرفارمنس 60% سے زیادہ اچھی تھی، اور جو صرف بار بار پڑھ کے یاد کر رہے تھے ان کو بہت کم چیزیں یاد ہوئی تھی۔ دوستو صرف یہی نہیں بلکہ جب 1 ہفتے کے بعد ان دونوں گروپس کا دوبارہ سے ٹیسٹ لیا گیا تو گروپ اے جو تھا، جنہوں نے بار بار پڑھ کے چیزوں کو یاد کرنا تھا، وہ تقریباً 90% چیزوں کو بھول چکا تھا، اس کو پتہ ہی نہیں تھا اس نے کیا پڑھا تھا۔ لیکن جو گروپ بی تھا، جس نے چیزوں کو ایک بار پڑھا تھا اور اس کے بعد میں بار بار اپنا ٹیسٹ لیا تھا، اس گروپ کو 70% چیزیں یاد تھیں۔ دوستو یہی نہیں، اس کے بعد بھی ان دونوں گروپس کا ایک اور ٹیسٹ لیا گیا۔ اس میں پتہ چلایا گیا کہ کس گروپ کو چیزیں زیادہ اچھے طرح سے انڈرسٹینڈ ہوئی ہیں، تو تب بھی بی گروپ کی، اپنے آپ کو ٹیسٹ دینے والے گروپ کی انڈرسٹینڈنگ گروپ اے کی نسبت بہت زیادہ تھی۔ اسی لیے دوستو آپ نے چیزوں کو صرف ایک بار پڑھنا ہے اور اس کے بعد میں اپنے آپ کا خود ہی ٹیسٹ لینا ہے، اپنے آپ سے پوچھنا ہے کہ میں نے کیا پڑھا ہے۔ اور دوستو اسی وجہ سے آپ نے فلیش کارڈز کو استعمال کرنا ہے۔ فلیش کارڈز پر آپ نے کوسچن ایک بار لکھ دیا، اس کا جواب ایک بار لکھ دیا، اب اس کے بعد میں آپ نے اس کوسچن کو دیکھنا ہے اور اپنے آپ کا ٹیسٹ لینا ہے کہ میں نے اس کا جواب کیا لکھا تھا۔ اب جب آپ 2-3 بار اپنا ٹیسٹ لے لو گے تو آپ کو وہ چیز ایک دم اچھی طرح سے یاد ہو جائے گی اور ایسی ہوگی کہ وہ بھولے گی کبھی نہیں، لیکن اس کے باوجود بھی اس چیز کا کچھ پارٹ آپ کو بھول جائے گا۔ یہ سبھی انسانوں کے ساتھ ہوتا ہے، بھولنا ہماری فطرت ہے۔ یہاں پہ میں آپ کو دکھا رہا ہوں فورگیٹنگ کرو، یعنی کہ چیزیں آپ کو کس طرح سے بھولتی ہیں۔ جس دن آپ پڑھتے ہو، یعنی کہ یہ 0 والے دن، اس دن کے ایک دن کے بعد آپ کو 20% چیزیں
भूल चुकी होती हैं। इसलिए आपने जिस चीज को आज पढ़ा है उसको कल लाजमी पढ़ना है, और जब आप कल लाजमी पढ़ोगे तो फिर अगले 2 दिनों के बाद यानी तीसरे दिन चीजें आपको 20% भूल जाएंगी। तो फिर आपने उसकी रेपिटेशन करनी है, फिर आपने एक दफा अपने सवालात को उठाना है और उनके जवाब देने की कोशिश करनी है। फिर उसके बाद 6 दिनों के बाद आपको दोबारा से चीजें 20% भूल जाएंगी। अब छठे दिन दोबारा से आपने इनकी प्रैक्टिस कर लेनी है। ये जो प्रैक्टिस है ये फिर आपके कई महीनों तक चलेगी, कई आने वाले महीने आपको वो चीज बिल्कुल नहीं भूलेगी, लेकिन तब भी कुछ परसेंटेज आपको भूल जाएगी। उसका यही हल होगा कि जो आपने क्वेश्चन आंसर्स लिखे हैं सिर्फ उनके क्वेश्चंस देख के जवाब देने की कोशिश करें। जिस दिन आपका पेपर होगा तो आपने बुक नहीं पढ़नी, बल्कि यही क्वेश्चन आंसर्स आपने देखने और इनका जवाब देने की कोशिश करनी। आपकी रिवीजन मुकम्मल तौर पर 100% हो जाएगी, 100% चीजें आपके जहन में रह जाएंगी। इस चीज को एकदम याद रखिएगा कि आपने 1 दिन के बाद जो पढ़ा है उसका दोबारा से टेस्ट लेना है, 3 दिन के बाद दोबारा से टेस्ट लेना है और 6 दिन के बाद दोबारा से टेस्ट लेना है। इस टेस्ट लेने के बाद चीजें आपको लंबे अरसे तक याद तो हो चुकी हैं, और ये टेस्ट लेना मुश्किल नहीं, आपको लग रहा होगा मुझे पता नहीं कितनी देर टेस्ट लेना पड़ेगा, 10 मिनट का काम होगा ये सिर्फ, क्योंकि क्वेश्चन लिखे होंगे, आंसर्स आपने देने और एक बार पढ़ने हैं। अगर कोई भी इंसान इस वीडियो के ये फार्मूले इस्तेमाल नहीं करता तो वो चीजों को कैसे लंबे अरसे तक याद रखेगा? ये साइंटिफिकली प्रूवन चीजें हैं। इस वीडियो को पीछे ले जाएं, दोबारा से शुरू करके देखें, अच्छी तरह से समझे मैंने जो समझाने की कोशिश की है। अपने छोटे बहन भाइयों के साथ इस वीडियो को शेयर करें और अपनी क्लास के अंदर जो आपके दूसरे स्टूडेंट्स हैं उनके साथ इस वीडियो को शेयर करें, ताकि चीजों को अच्छी तरह से समझ के पढ़ के लंबे अरसे तक याद रखा जा सके। मेरा नाम है दोस्तों हमजा जावेद, आप मेरी वीडियो देख रहे थे। मेरे YouTube चैनल हमजा जावेद पे जाके आप मेरी बाकी वीडियोस को देख सकते हैं। कमेंट सेक्शन में जाके बताइएगा कि कौन से टॉपिक्स पे मैं आगे वीडियोस बनाऊं। अल्लाह हाफिज।